Subscribe to our channel by clicking the subscribe button, click the bell button and get all the new videos. अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीबॉडी। आज हमारे साथ द आयरन मैन ऑफ पाकिस्तान, मैं भी उन्हें कहता हूँ और मेरे तमाम नाज़रीन भी उन्हें इसी नाम से जानते हैं, प्रोफेसर डॉक्टर मोइज़ हुसैन। सर, मैं चाहूँगा कि आप अपना इंट्रोडक्शन खुद दें, क्योंकि मेरे पास अल्फाज नहीं हैं और रियली मैं आपको ये देखें, मैं बता रहा हूँ कि मैं अपने पैरों पे खड़ा हो रहा हूँ आपके लिए, एंड कैसी बात कर आपका बेटा होने की हैसियत से आपका सल्यूट कर रहा हूँ आपको सर। थैंक यू सो वेरी मच फॉर गिविंग अस टाइम सर। शुक्रिया, क्या बात है। थैंक यू सर। इस दौर में, इस वक्त में जहां हम सारे के सारे, पूरी दुनिया एक वबा की लपेट में है, और ये रमज़ान का महीना, मेरी ज़िंदगी में ऐसा रमज़ान नहीं आया। कल मैं अपने भाई से कह रहा था कि रमज़ान में नॉर्मली लोग इफ्तारी लेने जाते हैं, सहरी पे बड़ी रौनक होती है, इफ्तारी लोग होटल्स में करते हैं, फिर शाम को कहीं चक्कर लगाने जाते हैं। इतनी अजीब हालत है कि पता ही नहीं चलता कि रमज़ान है, और इसमें डिप्रेशन बहुत बढ़ रहा है। तो मेरा तारुफ ये है कि 16 साल की एज में मैं राज योगा से मुतारिफ हुआ। उसके बाद मेरी ज़िंदगी बदली, क्योंकि मैं सवाल बहुत करता था और हाइपर बच्चा था। तो अल्लाह ने करम किया, एक शख्स मिला मुझे जिसने मुझे ये सिखाया कि तमाम सवालों के जवाब इंसान की ज़ात में है। एक दुनिया है, कायनात है इंसान के अंदर। और बहुत सारी बातें सुनते थे। मेरे दादा भी माशाअल्लाह, मौलाना अब्बास नाम था उनका, बड़े जलाली थे, और बहुत सारी बातें बचपन में सुनते थे, मगर समझ नहीं आती थी, कनेक्शंस नहीं मिलता था। अकीदा है, अल्लाह की ज़ात पर है, तमाम चीज़ों पर है, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, मगर दीन को समझ नहीं पाए कि दीन है क्या। दीन रसूमात का नाम नहीं है। तो उसके बाद फिर मैंने कुछ योगी से तालीम हासिल की। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे असातिज़ा सिवाय एक के कोई भी बुत परस्त नहीं था, तौहीद के मानने वाले थे। उसके बाद मैं मगरिब में गया। मैंने देखा कि इन चीज़ों को सीखने के लिए, अपने मन की दुनिया में जाने के लिए, अपने आप को ढूंढने के लिए सालों लगते हैं। पता नहीं कितनी मुशक्क़तें होती है, कितने वजीफे, कितने चिल्ले काटने पड़ते हैं। तो आज के दौर में इंसान के पास इतना वक्त नहीं है कि 5-10 साल लगाए। तो फिर मैंने मगरिब में जाके कुछ टेक्नोलॉजी सीखी। उन टेक्नोलॉजी में सिल्वा, NLP, हिप्नोसिस, रेकी, कुंडलनी, ये तमाम चीज़ें सीखी, और इसको फिर इस्लामिक पर्सपेक्टिव से सिखाना शुरू किया लोगों को। उसके बाद 45 साल मुझे हो गए। आज तक मैं लोगों को सिखा रहा हूँ और ख़ुद सीख रहा हूँ। अपनी ज़िंदगी का मकसद तलाश कर लिया। मैं 1980 में अमेरिका में था, वहाँ मुझे भेज दिया गया था और वहीं रहना था मुझे। हमारा बिजनेस था, तो वहाँ एक ऑफिस हमने ओपन की थी पार्टनरशिप में। मगर देखें, खुदा की कुदरत है, अल्लाह ताला कोई काम मुझसे लेना चाह रहा था। बहुत यंग सा था, मुझे पता ही नहीं, मगर मैं अजीब सा मुझे महसूस होना कुछ अरसे के बाद, और अमेरिका छोड़ के, सब कुछ छोड़ के वापस आ गया। ये आने के बाद पता चला जी, कोई कॉलिंग थी, कोई बुलावा था, मुझे पाकिस्तान आना था। और आने के बाद फिर बड़ी जिद्दोजहद हुई। जिस कौम को शऊर ना हो अच्छे बुरे का, जो रसूमात में मगन हो, उसे पता ही ना हो इल्म क्या है, इल्म से तो बहुत दूरी है, उस कौम को सिखाना कि अल्लाह ने जहन दिया है, उस जहन का इस्तेमाल करो, बड़ा मुश्किल काम था जी। मगर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, वो जिहाद जारी रही, आज भी जारी है। और बस एक फ़कीर हूँ, मौला का करम है कि परवरदिगार ने मुझे चुना इस काम के लिए। कर रहा हूँ। मेरी बेटी भी मेरी शादी शामिल होगी। मेरे 2 बेटे हैं, वो अमेरिका में रहते हैं। उनका काम इस सेंस में कि वो IT का रिलेटेड उनका बिजनेस है, मगर दोनों बहुत अच्छे ऑरेटर्स हैं, बहुत समझदार हैं, बड़ा रिफ्लेक्ट करते हैं, बड़ी चीज़ों को समझते हैं, रूहानियत में बहुत आगे दोनों। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने करम किया, बड़ा शुक्र है उसका, एहसान का। और मेरे पास कोई अपनी नॉलेज नहीं है, मतलब मैं खाली हूँ। मुझे कोई सवाल करता है तो उसका जवाब मेरे पास आता है, और इसीलिए मैं कहता हूँ कि मेरी ज़ात का कोई ताल्लुक नहीं है। जो सवाल लोग करते हैं उसका जवाब आता है, लोग माने ना माने उनकी मर्जी। मेरा काम है कि सवाल का जवाब देना, रास्ता दिखाना, सोल्यूशन बताना प्रॉब्लम का। अब बाकी लोगों के ऊपर है कि वो फॉलो करे कि ना करे। मतलब बड़ी लंबी जर्नी है, 45 ईयर्स ऑफ माई लाइफ। मैंने ना जाने क्या क्या देखा, किन ममालिक का सफ़र किया।
مجھے ایک چیز حیرت ہے، شاید آپ کو آج آپ کے پروگرام کے حوالے سے آپ کے دوستوں کو بھی بتاؤں کہ ہمارے مسلمانوں کی جو یہ حالت ہے پچھلے 600-700 سال میں، اس کی سب سے بڑا وجہ جو ہے وہ علم سے دوری ہے۔ میں نے امریکہ اور یورپ میں میرے بہت سارے گورے اسٹوڈنٹس ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں، بڑے پروفیشنلز ہیں۔ میں نے دیکھا کہ وہ علم کی ان کو جستجو بہت ہوتی ہے۔ وہ اپنی کمائی کا کچھ حصہ نئی نئی چیزیں سیکھنے میں خرچ کرتے ہیں، ہم نہیں کرتے۔ ہمیں یا تو گولڈ چاہیے زیور بنانا، یا زمین چاہیے، جائیداد چاہیے، ہم اس میں سیکیورٹی ڈھونڈتے ہیں۔ جبکہ اگر علم نہ ہو آپ کے پاس تو آپ ایکچولی بھکاری ہیں، آپ فقیر ہیں، آپ کچھ بھی نہیں آپ کے پاس، چاہے دنیا جہاں کی چیزیں، علم آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ بیکار ہیں، آپ خالی ہیں۔ تو علم کی جستجو کرنی چاہیے۔ ایک بڑی مستند حدیث ہے جو اب تو بہت پیچھے کر دی گئی ہے، اب تو شاید ہی کہیں بھی آپ کو نظر آئے ٹی وی پہ یا کہیں پہ، اور وہ بڑی مستند حدیث ہے، اور وہ حدیث یہ ہے کہ علم کا حاصل کرنا ہر مومن مرد اور مومن عورت پر فرض ہے۔ اچھا، یہ نہیں کہا کہ ہر مومن پہ فرض ہے، مومن اور مرد اور مومن عورت، یعنی مرد اور عورت دونوں پہ یہ فرض ہے۔ اور فرض سے آپ کو پتہ ہے نا، فرض سے آپ غفلت نہیں کر سکتے۔ نماز فرض ہے، روزے فرض ہے، اس طرح علم کا حاصل کرنا بھی فرض ہے، اور ہم علم سے بہت دور ہیں۔ تو بس یہی تھوڑی سی کوشش ہے کہ لوگوں کو یہ اس بات کا بیداری کا عمل شروع کروں کہ علم حاصل کرو جیسے بھی ہو، اور بس یہی چھوٹا سا تعارف ہے۔ زبردست سر، بہت بہترین۔ آپ نے تو جو ایسی باتیں کر دی ہیں کہ باقاعدہ گوز بمس اٹھ رہے ہیں میرے ہاتھوں میں، اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے آپ کے۔ تو خیر وہی بات ہے کہ اب میں تعریف کروں گا تو آپ کا نیچر ایسا ہے کہ ہم نے پروگرامس میں دیکھا ہے، آپ اکثر منع کرتے ہیں تعریف مت کرو، اللہ اکبر کہہ دیا کرو۔ تو اللہ اکبر، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اور شکر الحمدللہ کہ آج میں کہہ سکتا ہوں کہ پروفیسر ڈاکٹر معیز حسین پاکستان سے، وی آر پراؤڈ آف یو سر۔ اور ہم جتنا بھی کہیں کم ہے، پتہ نہیں ہم آپ کو ڈیزرو بھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور پتہ نہیں ہم آپ کو سمجھ بھی پا رہے ہیں یا نہیں پا رہے۔ تو اینی ویز، کچھ آن دا لائٹر نوٹ ضرور بتائیے گا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ عروج میڈم جو ہیں وہ آپ کا رائٹ ہینڈ ہے، اور ایک وہ عروج میڈم نہیں ہیں بلکہ عروج سر ہیں وہ تو، کیونکہ جو ان کا سٹائل ہے اور جو ان کا ڈکٹیٹرشپ بھی کبھی کبھی ان میں نظر آتی ہے، بیسکلی وہ لیڈرشپ ہے۔ میں تو ایک مذاق کے طور پہ کہہ رہا ہوں، کیونکہ سر اصل میں ہوتا یہ ہے کہ میں تو آپ سے اور عروج میڈم سے اور جن لوگوں کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں ان کو ہم اسکرین پہ روز دیکھ رہے ہوتے ہیں، میری والدہ صاحبہ، میری وائف، میری ڈاٹر ہے، میں ہوں، تو ہم آپ کو اپنے گھر کا فرض سمجھ بیٹھتے ہیں، تو اس میں کبھی کبھی گستاخی بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم تو آپ کو روز دیکھ رہے ہیں، آپ ہمیں نہیں دیکھ رہے، بالکل آپ وہ صحیح۔ ایفرٹس کر رہے ہیں، تو ہمیں ایسا لگتا ہے یار یہ تو وہ آ گئے، اور معیز بھائی آ گئے، میری میں بہن آپ کو عروج آ گئی، ایک میری امی بات کہہ رہی ہوتی ہے میری بیٹی آ گئی، تو ایسے ہوتا ہے۔ جی، میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں۔ میں کئی سال، میں نے 10 سے 12 سال امریکہ میں بہت سارے ورک شاپس کیے۔ کوئی انڈین پاکستانی نہیں ہوتا تھا، کوئی مسلمان بھی نہیں ہوتا تھا، سارے گورے ہوتے تھے۔ وہاں پہ مجھے بہت سارے لوگوں نے، ایک دفعہ تو مجھے یاد ہے ایک ڈاکٹر تھی، ڈرمٹولوجسٹ، اسکن اسپیشلسٹ تھی، اس نے مجھے آفر کی کہ امریکہ آ جاؤ، میں تمہیں اسپانسر کرتی ہوں، کمپنی کھولتے ہیں، اور آپ کام کرو، میں آپ کی پارٹنر ہوں۔ پھر لاریڈو ٹیکسس میں لورا سلوا، ہوزے سلوا کی بیٹی، اس نے مجھے کہا تھا کہ تم آ جاؤ امریکہ، اور یہ سلوا کا تم سنبھالو سارا، میں تمہیں اسپانسر کرتی ہوں۔ آپ دیکھیں، جب انسان ایک راستہ منتخب کر لیتا ہے نا، جب اس کی کالنگ کا پتہ چلتا ہے کہ جی یہ کام ہے میرا، یہ امریکہ سے واپس آنے کے بعد کی کہانیاں ہیں۔ مطلب 80s میں تو میں وہاں تھا، 82 میں واپس آ گیا، پھر ہی جب میں ٹریننگ کے لیے جاتا رہا لوگوں کو سکھانے کے لیے، تو اس وقت کے واقعات تھے۔ اور لوگوں نے بھی مجھے کہا امریکہ میں کہ آپ یہاں سیٹل ہو جاؤ، ہم آپ کا سب کچھ کر دیتے ہیں۔ مگر دیکھیں، عجیب و غریب چیز یہ ہے کہ مجھے پاکستان آنا تھا، میرے 2 بیٹوں کو میرے اس کام میں شامل نہ ہونا تھا، اور میں اکیلا تھا، اور یہ کام اکیلا کرنا بڑا مشکل ہے۔ آپ کو پتہ ہے بہت ساری جیلسیز ہوتی ہیں، لوگ لیگ پولنگ کرتے ہیں، بےایمانی ہوتی ہے۔ تو اللہ نے کچھ ایسا کیا کہ عروج کے والد میرے دوست تھے، اور آپ کو شاید سن کے حیرت ہو سب کو کہ عروج میری بایولوجیکل سگی بیٹی نہیں ہے، اس کے والد کو کینسر ہوا، اور اس وقت مجھے یاد ہے عروج میرے ساتھ کام کرتی تھی، اور اس وقت ایز این امپلائی تھی۔ تو کینسر اتنا زیادہ شدید ہو گیا کہ پتہ ہی نہیں چلا، وہ افریقہ چلے گئے تھے،
अफ्रीका में बिजनेस था, वापस आए तो कैंसर लेके आए। पहले तो डायग्नोस ही नहीं हुआ, जब डायग्नोस हुआ तो बहुत लेट हो गया। तो मुझे याद है उनके इंतकाल से एक दिन पहले मैं हॉस्पिटल में था, तो उस वक्त बिल्कुल आवाज़ बंद हो गई थी। बताया मुझे उरूज ने और उसके भाइयों ने कि इन्होंने कई दिन से आंख नहीं खोली, कुछ नहीं बोल रहे, आंखें भी बंद थी। तो मैं गया और मैंने उनका हाथ अपने हाथ में लिया और मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आज से उरूज मेरी बेटी है, मैं इसका ख्याल रखूंगा, मैं इसकी शादी कराऊंगा। उस वक्त उन्होंने आंखें खोली, मुझे देखा, बोल नहीं सकते थे कुछ, और फिर उन्होंने आंखें बंद कर दी। दूसरे दिन उनका इंतकाल हुआ। ये जिम्मेदारी मैंने कोई 14 साल पहले ली और बड़ी मुश्किल जिम्मेदारी थी। उरूज बड़ी डिटर्मिन है, बड़ी लीडरशिप है, अपने माइंड पे चलती है। और उन 14 साल में एक और फिर वाकया हुआ चंद साल पहले के, वही कैंसर उनकी वालदा को हुआ और उनकी ट्रीटमेंट गलत हुई, जिसकी वजह से वो कैंसर फैल गया उनका। उस वक्त भी उसी हॉस्पिटल में थी, उनकी डेथ हुई। तो उरूज मेरे लिए एक तरह से सहारा बन के आई, क्योंकि बेटे तो थे नहीं, वो अपना बिजनेस कर रहे वहां पर, और वहां से मैं नहीं चाहता था कि वो पाकिस्तान आए। जिस किस्म के हालात आपको पता है, कुछ सालों पहले जो यहाँ हालात थे, कराची में कत्लो गारत थी, तो मैं नहीं चाहता था कि मेरे बेटे आए। तो मैंने उनको भी मना किया, मैंने कहा यहाँ आने की जरूरत नहीं है, मैं हर साल में 2 दफा जाके उनसे मिल लेता हूँ। तो उरूज अल्लाह ने सहारा बना के भेजा मुझे कि इस काम में एक ऐसा शख्स चाहिए था जो इसको समझे, जिसका जहन मेरे जहन को समझे, जो मेरी बातों को, आपको यकीन होगा इतनी डिफिकल्ट शकील किस्म की बातें जो आम आदमी समझ नहीं सकता, उरूज समझ जाती। मुझे हैरत है, और ऐसा लगता है जैसे उसके दिमाग में कोई रिकॉर्डर है, जो मैं बोलता हूँ वही वो बोलती है। किसी जगह भी कोई अपने तौर पे वर्कशॉप करा रही हो, लेक्चर दे रही हो, वही काम करती है। तो एक तरह से अल्लाह की तरफ से एक हेल्प थी, एक सहारा मिला मुझे। तो आज वो काम मेरे साथ कर रही है, और मैं तो कह रहा हूँ कि मेरी लेगेसी है। उरूज इंशाल्लाह मेरे बाद इस काम को जारी रखेगी। फिर हुआ ये कि उसकी शादी हुई। आप आपके साथ साथ जारी रखेंगी सर? जी, मेरे साथ इंशाल्लाह, जब तक अल्लाह ने जिंदगी दी है। फिर अशफान के साथ उसकी शादी हुई। वो शख्स भी इतना कमाल का है, पाकिस्तानी नहीं है, बेसिकली कीनियन और कैनेडियन नेशनल है। उर्दू उसको नहीं आती, जिंदगी भर वो बाहर रहा है। उसको भी इन चीज़ों में, सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है कि उसको भी रूहानियत में और इन चीज़ों में उसको भी इतना ही शौक है। तो हुआ ये कि उरूज और दोनों क्लिक कर गए, माइंड मिल गए। फिर उनकी शादी भी माशाल्लाह। तो अब वो अशफान जो है वो पाकिस्तान आ रहा है। उसको पहले आगा खान यूनिवर्सिटी में जॉब था उसका, फिर उसको आगा खान नेटवर्क डेवलपमेंट में भेज दिया ताजिकिस्तान, फिर अफ्रीका चला गया, अब वो वापस कराची आ रहा है इंशाल्लाह। तो उरूज ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है कि वो मेरे साथ है, इस काम की वजह से हस्बैंड से दूर है। अल्लाह ताला उसको अजर दे इस कुर्बानी का कि वो इस काम को भी इतना ही डिटर्मिन कर रही है जिस तरह मैं ले रहा हूं। ज़बरदस्त सर। और आपने तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताई तो यकीनन मुझे भी नहीं पता थी और हमारी ऑडियंस को भी नहीं पता होंगी, और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। और इनफैक्ट क्योंकि आप को लोग रोल मॉडल मानते हैं, और वो शायद अपना माइंडसेट चेंज भी करें, जो रसूमाती माइंडसेट के साथ हम चले आ रहे हैं, इंडिया, पाकिस्तान और एशिया के लोग ख़ास तौर पे। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि बेसिकली उरूज मैडम ने आपका इतना साथ दिया, आपने उनका इतना साथ दिया। और जहाँ तक बात है, अब आपने छेड़ ही दी है बात ऐसी, तो मैं भी कह देता हूँ, अब जो हमारे माँ बाप ने हमें तरबियत दी है, मैं अपनी ज़ाती बात कर रहा हूँ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला महमद वाजिल फ़रजुम, जिस्मानी तौर पे तो हज़रत आका मौला हज़रत अब्दुल्ला के बेटे थे, लेकिन रूहानी तौर पे हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। और तो रूहानी बेटा होना उनका ज़्यादा हमारे लिए वैल्यू रखता है आलम इस्लाम में। और इसी तरह हज़रत अली का भी ताल्लुक़ रहा कि जिस्मानी तौर पे तो वो हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बेटे थे, लेकिन रूहानी तौर पे वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माई बाप, हमारे आका और मौला, हमारे आखिरी नबी के बेटे थे। तो ये तो बड़ी बात है, ये तो अल्लाह के काम होते हैं। जैसे आपने बताया कि अब मेरा तो काम, मैं होस्ट हूँ, मेरा काम है बात से बात पकड़ना और बात से बात निकालना। और आप जैसी शख्सियत हो तो फिर तो क्या बात है कि जो बातें आपने की हैं, आपने तो मुझे पूरी स्टोरीज़ दे दी है, मतलब हर स्टोरी पे एक प्रोग्राम हो सकता है। और आपने जहाँ तक कहा कि इन जो हस्बैंड हैं हमारे उरूज बहन के,
وہ بھی روحانیت سے ان کا تعلق ہے، خود ان کا تعلق روحانیت سے، عروج میڈم کا خود، پھر آپ کا تعلق روحانیت سے. تو یہ اللہ کے کام ہوتے ہیں، اللہ ملاتا ہے. اور صحیح بات. آپ کے بیٹوں کی ویلیو اپنی جگہ ہے، ان کو اللہ نے جس کام کے لیے پیدا کیا وہ کر رہے ہیں. اور ہم سب جانتے ہیں کیونکہ آپ خود اتنے فیمس ہیں، تو آپ کی اولاد بھی فیمس ہے آپ کی وجہ سے. مسٹر علی ہیں، مسٹر مرتضیٰ ہیں، ہم جب سے آپ بھائی ہم تو بچپن سے دیکھ رہے ہیں نا آپ کو سر. مطلب صحیح بات. پہلے شوز نہیں کرتا تھا میں، لیکن یہ تھینکس ٹو کرونا اینڈ تھینکس ٹو مسٹر ریحان اللہ والا کہ ان کی وجہ سے مجھے کانفیڈنس ملا کہ ہم آئے ادھر. اینی ویز، تو آپ اور بھی شیئر کریں چیزیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو جاننا چاہتے ہیں لوگ، جو عمومی طور پہ نہ آپ کو ٹائم ملتا ہے. کیونکہ وہ ہیون آف ہیلنگ کے بارے میں بھی آپ بتائیے. اور ہیون آف ہیلنگ میں کیونکہ آپ اتنے بزی ہوتے ہیں اور لوگوں کے دنیا بھر سے آ رہے ہوتے ہیں میسیجز کے، زبردست میڈیٹیشن ہے. اور کیا بات ہے، عروج میڈم نے کیا ورڈز آف وزڈم بول دیے ہیں. سب کو، ہر کوئی اپنے اپنے الفاظ میں بولتا ہے. سپر ہیرو ہیں ہمارے ڈاکٹر معیز حسین، کیونکہ لوگوں کو دل میں لگ رہی ہوتی ہے بات، دماغ میں لگ رہی ہوتی ہے، ان کو فائدہ ہوتا ہے. جیسے کل کے پروگرام میں نے نوٹس کیا تھا کہ یو کے سے ایک ہماری سسٹر تھی میری، انہوں نے فون کیا، انہوں نے بتایا کہ میڈیٹیشن سے ان کو کیا فائدہ ہوا، حالانکہ ان کی 2 بیٹیاں بہت اسمالر ایج میں اس دنیا سے جا چکی ہیں. تو ضرور اس طرح کی کچھ چیز شیئر کریں تاکہ ہماری یوتھ کو، ہوا یہ ہمارے کہ ہمارے کرونا سے، لاک ڈاؤن سے پہلے ہمارے 3 شہروں میں ورک شاپ، سلوا بڑا مشہور ورک شاپ ہے، اور ہم اس کے ڈائریکٹرز ہیں پاکستان، افریقہ اور مڈل ایسٹ کے لیے. اور سلوا والوں نے بھی کئی سال پہلے مجھے کہا تھا کہ ہمیں جوائن کرو، امریکہ آ جاؤ. میں نے ان کو ریفیوز کیا. تو لاک ڈاؤن سے پہلے ہمارے ورک شاپ تھے، ہوٹلز بک ہو گئی تھی، لوگوں کی فیس آ گئی تھی، سب کچھ تیار تھا. ایک دم سے لاک ڈاؤن ہوا تو عروج نے آج سے کوئی 2 سال پہلے ایک دم سے مجھے ایک آئیڈیا دی کہ ہم ایک کام کرتے ہیں، ویبینار پہ شروع کرتے ہیں. اچھا، میں ویبینار پہ مجھے اتنا انٹرسٹ نہیں تھا. جو مجھے یہ تھا کہ جی پریکٹیکلی سامنے بندے بیٹھے ہوں، ورک شاپ میں آئی کانٹیکٹ ہوتا ہے، باڈی لینگویج ہوتی ہے. مگر عروج نے 2 سال پہلے شروع کر دی. اچھا، اگین آپ اس کا وزڈم دیکھیں، اس کا انٹیوشن دیکھیں کہ شاید انٹیوٹیولی یہ چیز ہونی تھی اس کے ذہن میں کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب لوگ جو ہیں وہ ورک فرام ہوم کریں گے، یا ورک جو آج کل کووڈ-19 کی وجہ سے ہو رہا ہے. ہم نے 2 سال پہلے شروع کیے، کچھ ورک شاپس کیے، بڑے کامیاب ہوئے. اسپیشلی وہ دوست ہمارے جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں، ظاہر ہے یہاں آ نہیں سکتے ورک شاپ کرنے، وہ ورک شاپ سے زیادہ تو ان کو آنے جانے کی خراجات پڑ جائے، ان کی ٹریولنگ ایکسپینس نہ ہو جائے، تو ان کو بڑا آرام ہو گیا کہ گھر بیٹھے وہ یہ چیزیں سیکھتے تھے. اچھا، سیکھنے کے لیے دوسرے لوگ بھی دنیا میں، مگر جو ایک مسلمان سے جب آپ یہ چیزیں سیکھتے ہیں تو آپ کو اپنے دین کا پرسپیکٹو سمجھ میں آتا ہے. جیسے سلوا اور 4 ڈائمینشن اور کنڈلنی ایک ہمارا بڑا زبردست ورک شاپ ہے. کنڈلنی عام طور پر آپ دیکھیں گے ہندوازم ہے، جبکہ کنڈلنی کا ہندوازم سے کوئی تعلق نہیں. ایک بڑی مشہور حدیث بھی ہے اور آیت بھی ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کا بالکل نیچے کا جو حصہ ہے، اس میں پورا کا پورے انسان کی بلو پرنٹ ہے. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جب ہم انسان کو واپس زندہ کریں گے، قبروں سے اٹھائیں گے تو پہلو سے اٹھائیں گے. تو اب کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں. مجھے یاد ہے ایک میرا ورک شاپ تھا، اس میں ڈاکٹر فرحت ہاشمی کی ایک خلیفہ آئی ہوئی تھی، 4 ڈائمینشن ورک شاپ تھا. تو باتوں باتوں میں نے کہہ دیا کہ اس طرح یہ ریڑھ کی ہڈی، اس میں قوت ہے، بڑی روحانی قوت ہے، اتنی قوت ہے جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے. تو انہوں نے کہا اچھا، اب مجھے سمجھ میں آیا کہ میں نے پڑھا تھا قرآن میں اور مجھے آج تک کسی نے نہیں بتایا کہ پہلو سے اٹھانے سے مراد کیا. اس کا مطلب اس ہڈی میں سے پورا انسان واپس زندہ ہوگا، پروردگار زندہ کرے گا. خیر، ہوا یہ کہ یہ ہم نے ویبینار شروع کر دیا. تو اب جب یہ کووڈ-19 کا پرابلم آیا تو عروج کی آئیڈیا تھی کہ سر لوگ گھر میں بیٹھے پریشان ہیں. ہمارے پاس اصل میں میسیجز آنے شروع ہوئے، کوئی لوگ خودکشی کا سوچ رہے ہیں، کوئی بہت شدید ڈپریس ہے، کسی کا کیا پرابلم ہے. تو اب عروج نے کہا کہ اب لوگ ہمارے پاس تو آ نہیں سکتے، تو ایک کام کریں، ہم آن لائن کرتے ہیں، میڈیٹیشن شروع کرتے ہیں، تھوڑے سوال جواب اور میڈیٹیشن شروع کرتے ہیں. اچھا، یہ اس سے پہلے جو ہم نے کیا تھا وہ ڈیلی بیسس پہ ہوتا تھا، اگر آپ کو یاد ہو رمضان سے پہلے ہم نے کیا تو اس میں ہمیں فیڈ بیک بہت ملا. ہم نے دیکھا لوگوں کے ڈپریشن ختم ہو گئے، خوف ختم ہو گیا. یہ بیسکلی اس ڈپریشن کی بات کر رہا ہوں جو اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے تھا، یا اس خوف کی وجہ سے تھا جو کہ کرونا وائرس کی وجہ سے. تو لوگوں کو بڑا فائدہ ہوا. تو عروج نے کہا رمضان میں کرتے ہیں. اب رمضان میں مجھے ایک ٹی وی چینل نے آفر کی تھی پروگرام کرنے کے لیے، میں نے ان کو ریفیوز کر دیا. میں 2-4 سالوں سے رمضان میں ٹی وی پروگرام پرسنلی نہیں کر رہا، کبھی چلا گیا کسی میں، کیونکہ میں نے دیکھا کہ ٹی وی پروگرام رمضان میں آپ بول نہیں سکتے. آپ کے سامنے علماء کرام ہیں،
اور ڈیفینیٹلی ان کی ہم بہت عزت کریں، مگر ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ایک طریقہ کار ہے، اس میں بیچ میں آؤں تو وہ کانفلکٹ ہو سکتا ہے. تو میں نے ریفیوز کر دیا اس نجی چینل کو کہ میں نہیں کروں گا پروگرام. عروج نے کہا کہ ہم ایک کرتے ہیں، رمضان اسپیشل کرتے ہیں. آج سے 2-3 سال پہلے بھی ہم نے کیا تھا. اس میں ہم ان چیزوں پہ بات کرتے ہیں، ان مشکل قسم کی چیزوں پہ بات کرتے ہیں جو عام طور پر نہیں کرتی. مثلا فار ایگزامپل کل میں نے کہا نماز افضل عبادت کیوں، اس کو میں نے ایکسپلین کیا. آج تک آپ نے یہ ایکسپلینیشن کسی سے سنی نہیں ہوگی کہ کس طرح انسان جب کھڑا ہوتا ہے نماز میں تو وہ بندہ خدا نہیں ہے، باقی تمام عبادت میں بندہ خدا، ادھر خلیفہ خدا ہے. بہت بڑا فرق ہے یہ سمجھنا. اگر یہ سمجھ جائے تو زندگی میں کبھی انسان نماز نہیں چھوڑے گا. تو اس حوالے سے ساری عروج کی کوشش تھی. اب مجھے بڑی مشکل بھی ہوتی ہے، رات کو 10:30 آپ نے کرنا ہے. اچھا کرنے میں کوئی پرابلم نہیں، آپ مجھ سے 10 گھنٹے بات کرا لیں، میں کرنے کو تیار ہوں. مگر جو کمٹمنٹ ہوتی ہے نا کہ ان 4 دنوں میں آپ نے 10:30 بجے پاکستان ٹائم پر اپنے کیمرے کے سامنے بیٹھنا ہے، یہ جو کمٹمنٹ ہے، یہ کمٹمنٹ سٹریسفل ہوتی ہے کیونکہ میں کمٹمنٹ کرتا ہوں تو میں پورا کرتا ہوں کچھ بھی ہو جائے. تو یہ سٹریسفل اس سینس میں تھی میرے لیے، مگر عروج نے پش کرتی رہی، آج بھی کر رہی ہے. اور الحمدللہ اس کی اپنی معلومات میں بہت اضافہ ہے. اور اس کا کمال یہ ہے، بیچ میں پی ٹی وی نے مجھے بلایا تھا اور کہا تھا کہ ہم ایک پروگرام کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ، 6-8 مہینے کے لیے کرتے ہیں پروگرام. اور اس پروگرام میں انہوں نے کہا ہم آپ کو ہوسٹ دیتے ہیں. میں نے کہا میں کسی کو ہوسٹ نہیں ہوں گا، ہوسٹ ہوگی تو عروج ہوگی. وجہ یہ کہ جب میں کوئی بات کرتا ہوں تو عروج میری بات سے سوال نکالتی ہے، پھر میں جواب دیتا ہوں، وہ پھر اس جواب میں سے سوال نکالتی ہے. یہ ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہے. نارملی آپ نے دیکھا ہوسٹ پلے کارڈ پہ اپنے سوال لکھ کے بیٹھی ہوتی ہے اور ہر ہوسٹ جو ہے وہ اپنے سوال پوچھتی ہے جو گیسٹ ہوتے ہیں. اچھا میں اس چیز سے بڑا بیزار ہوں. میں چاہتا ہوں میں بات کروں، اسی سے آپ سوال نکالے، اس کا جواب تو اس جواب سے آپ سوال نکالے. یہ صلاحیت صرف عروج میں تھی. تو خیر وہ مان بھی گئے تھے. پھر وہی پولیٹیکل ایشوز آ گئے، اچھا خاصا پروگرام سیٹ ڈیزائن ہو گیا تھا، سب کچھ تھا. مگر پھر وہ پی ٹی وی تو پی ٹی وی ہے، بس کیا مسئلہ ہوا انہوں نے اس پروگرام کو نہیں کیا. وہ شاید میرے خیال میں کنٹرولر تھے یا پی ٹی کے چیف تھے، ڈی جی تھے، انہوں نے بڑی کوشش کی پروگرام. اوپر سے جو منسٹر تھے اس زمانے میں، نام نہیں لے سکتا، وہ ان کا کوئی مسئلہ چل رہا تھا آپس میں تو وہ پروگرام ہی چلا گیا. بہرحال تو یہ عروج کی ایفرٹ ہے اور ہم بڑے خوش ہیں اس معاملے میں کہ ہم ہفتے میں 4 دن آتے ہیں، لوگ ہمیں سنتے ہیں، بہت سارے سوالوں کے جواب مل جاتے ہیں. اور یہ جو میڈیٹیشن ہے اس سے بڑا فائدہ ہو رہا ہے لوگوں کو. ہمارے پاس جو لوگ بھیج رہے ہیں واٹس ایپ وغیرہ پہ میسیجز، وہ کافی ہیں. کیونکہ اس وقت آپ کو نمبر 1 پینک نہیں ہونا، نمبر 2 خوف نہیں کرنا، نمبر 3 گھر کے اندر رہتے ہوئے جو معاملات ہیں آپ کے ان کو درست کرنا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس ہیون آف ہیلنگ میں، اچھا نام بھی ہیون آف ہیلنگ عروج کی طرف سے تھا، اس نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ نام ہوگا. بس ایک ریکویسٹ یہ لوگوں سے کہ ہمارے پاس اتنے سوال آ چکے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ہم کتنے سوالوں کو جواب دیں. تو انشاءاللہ رمضان کے بعد جو ہمارا ہر ہفتے جمعرات کا سیشن ہوتا ہے مغرب کی نماز کے بعد، اور یہ 28 سال سے بلکہ نہیں 32 سال سے نان سٹاپ چل رہا ہے. تو اگر ایون لاک ڈاؤن ہوگا تو ہم آن لائیو کریں گے، اگر لاک ڈاؤن ختم ہو گیا تو ہمارے یہاں کراچی میں محفل ہوتی، بہت لوگ آتے ہیں، تو ان سوالوں کے جواب ہم اس میں دے دیں گے. اس وقت ہم ان سوالوں کو انٹرٹین کر رہے ہیں جس کا تعلق دین سے ہے، روحانیت سے ہے، رمضان سے ہے. باقی لوگ اپنے ذاتی سوال بھی بھیجتے ہیں، جی میری کمر میں درد ہے اتنے عرصے سے، تو ان سوالوں کا جواب ہم عید کے بعد دیں گے. تو میرے خیال میں آپ کے پروگرام کی توسل سے لوگوں سے ضرور کہے کہ اس میڈیٹیشن کو جوائن کرے، کیونکہ اس میڈیٹیشن کے پیچھے بہت بڑا اللہ کا پرنسپل ہے اور انفارچونیٹلی ہمیں نہیں سمجھایا گیا. اور وہ پرنسپل ہے کلیکٹیو کانشسنس. یہ کلیکٹیو کانشسنس کئی دفعہ میں سمجھانے کی کوشش کر چکا ہوں. اس کی سب سے بڑی مثال اجتماعی توبہ ہے، اجتماعی دعا ہے، جمعے کی نماز ہے، حج ہے. جب ایک مجمع جمع ہوتا ہے جو ایک ہی سوچ لے کے آتا ہے، تو ہر انسان کا ذہن جب ایک فریکوینسی پہ ہوتا ہے تو وہ جو شعائیں ہیں، جو ارتعاش ہے یا جو براڈ کاسٹ ہے، وہ انسانی ذہن سے نکل کر اطراف میں ہر چیز کو متاثر کرتی ہے. تو دوسرے لوگ بھی اس میں شامل ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ایونچولی یہ پھیلتی ہے. جب یہ پھیلتی ہے تو اطراف میں گھر ہے، ماحول ہے، سب کے اندر بہتری آتی ہے. اور اسی طرح اگر یہ سوچ منفی ہو تو ہر چیز کے اندر تباہی آتی ہے. یہ قدرت کا پرنسپل ہے، میرا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہمیں نہیں سمجھایا گیا کہ ہمیں اپنی سوچ کیسی رکھنی ہے. پچھلے 30 سالوں میں جو پاکستان کے حالات ہوئے اس میں ہماری سوچ یہ ہوگی پاکستان گیا، پاکستان ڈوب گیا، پاکستان کا یہ ہو گیا، اب کیا ہوگا. یہ سوچ ہم نے لاشعوری طور پر
दूसरों को मुंतकिल की, उन्होंने भी ये सोचना शुरू कर दिया। तो ये जो मास क्रिटिकल नंबर पहुंच गया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। मास क्रिटिकल नंबर एक होता है, खास नंबर ऑफ पीपल होते हैं, जब वो एक तरह से सोचते हैं तो वो सोच दूसरों में मुंतकिल होती है। और ये बड़े एक्सपेरिमेंट हुआ था कई साल पहले जापान के अंदर, जहां इन्होंने इस चीज को ऑब्जर्व किया कि किस तरह एक नंबर ऑफ लोग जो है वो एक खास तरीके से सोचना शुरू करें तो एक जजीरे से दूसरे जजीरे वो सोच मुंतकिल होती है। अच्छा, आप कहेंगे कैसे मुंतकिल होती है? भैया वाईफाई नजर आता है, नहीं आता, कहाँ से आ रहा है? यहाँ से मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो इस तरह हमारा ब्रेन भी ब्रॉडकास्ट करता है कंटिन्यूसली। 3 चीजें कयामत तक कभी जाहिर नहीं होगी। एक, हरकत और सकनात, आपकी मूवमेंट। दूसरा, आपकी आवाज और जो आपने बोला। तीसरा, आपका ख्याल और आपकी सोच। ये तीनों स्पेस में मौजूद रहेंगी कयामत तक। जब इंसान उठाया जाएगा तो ये तीनों साथ उठाई जाएगी, तभी अल्लाह ताला कहता है तुम्हारे हाथ बोलेंगे। अब हम हैरान थे, हाथ कैसे बोलेंगे? बड़ा हमने सुन लिया, माँ बाप से सुना, मौलवियों से सुना, मगर मौलवी साहब कभी समझा नहीं सके कि हाथ कैसे बोलेंगे। हाथ का सेल जो है आपका, हर जिस्म का सेल, उसके अंदर उसकी अपनी इंफॉर्मेशन, अपनी इंटेलिजेंस है। उसे पता है तमाम चीजों का, जो आप सोचते हैं, जो आप करते हैं, जो आप बोलते हैं। तो जब अल्लाह उसको बुलाएगा तो वो सारे सेल्स जो हैं वो अपनी अपनी रवादात बयान करेंगे, अपनी अपनी कहानियां बयान करेंगे। आंखें बताएंगी मैंने क्या क्या देखा, जबान बताएगी मैंने क्या क्या बोला, कान बताएगी मैंने क्या क्या सुना। तो हमें इन चीजों में गहराई में जाना होगा। मराकबा एक बहुत बड़ा रास्ता है अपने शऊर के दर्जात को बुलंद करने का, क्योंकि अगर तो आपके पास इल्म आ भी गया मगर उस इल्म से शऊर बेदार ना हुआ तो आप जाहिल के जाहिल रहेंगे, जैसे कि हमने अपने मुल्क में देखा। सर ज़बरदस्त ज़बरदस्त, आपने तो रूह ताज़ा कर दी है और इतना मज़ा आ रहा है, दिल चाह रहा है कि बस मैं चुप रहूं और आंखें बंद करके सुनता रहूं। और माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बेसिकली आप जो है माशाल्लाह यानी कि बहुत यकीन करें मैं इतना खो गया था, मैं भूल गया हूँ जो जो सोच के बैठा था पूछने के लिए, मैं खो गया था आपकी बातों में ही। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत बहुत जज़ाकल्लाह, थैंक यू, आपने इतना अच्छी अच्छी चीज़ों से महजूज़ किया और रूह को ताज़ा किया। और बेसिकली आपने मैंने तो काफ़ी दफ़ा आपके प्रोग्राम्स में सुना है, क्योंकि मैं आपका सब हर किसी की तरह मैं भी आपका एक फ़ैन हूँ। आपने एक सेक्रीफाइस दिया था लाइफ में, कुछ आप बताते थे। अभी आप उस मूड में हैं नहीं हैं, कोई बात जी नहीं, बिल्कुल। बिल्कुल। तो मुझे पता नहीं आप समझ गए या नहीं, तो कुछ आपने इस पैशन को अपनाने के लिए कुछ चीज़ों का आपने कुर्बानी दी है, तो वो भी हमारी ऑडियंस को पता चले, ताकि हमारी जो नई लॉट है, यूथ है, वो समझ सके कि आसान नहीं होता, ऐसी रातों रात डॉक्टर मोइज़ हुसैन नहीं बन जाता, मतलब इसके पीछे काफ़ी कुंदन बनना पड़ता है। मैंने वैसे तो बहुत सारी कुर्बानियां देनी है। मुझे नहीं पता आप किस पर्टिकुलर कुर्बानी की बात। एक कुर्बानी तो ये थी कि मैं, हमारा बहुत बड़ा बिजनेस था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ, आर्मी नेवी एयरफोर्स के साथ। इसी सिलसिले में मुझे अमेरिका भेजा गया था, जहां F-16 एयरक्राफ्ट पाकिस्तान को मिल रहे थे। तो उसके इंजन में जो ऑयल जाता है उसकी एजेंसी हमारे पास थी और मुख्तलिफ एजेंसीज थी हमारे पास। तो 86 में मैंने अपने वालिद से कहा मैं कहीं बिजनेस नहीं कर सकता। इसकी वजह ये थी कि मेरे अंदर बड़ा तजाद था बिजनेस में। सब बिजनेस में नहीं, मगर सच्ची बात है, झूठ भी बोला जाता है और पता नहीं क्या क्या होता है। तो वो जंग मेरे अंदर थी। तो मैंने 86 में वालिद को बोला कि मैं छोड़ना चाहता हूँ। तो वो बड़े हैरान हुए, वो समझे इसको शौक है। तो उन्होंने 2 लाख रुपए मेरे हाथ में रखे कि जा भाई 1 साल तू ऐश कर, वापिस आ जाना। उस जमाने में 2 लाख 86 में बहुत बड़ी रकम थी। मैंने कहा अब्बू मुझे पैसे नहीं चाहिए। मैंने कुछ भी नहीं लिया, कुछ भी नहीं लिया, जीरो से मैंने शुरू किया। और एक वक्त आया जब एक जीरो से नीचे होता है माइनस, मैं माइनस में आ गया, क्योंकि मेरे पास कोई वसाइल तो थे नहीं। उस जमाने में योगा और मेडिटेशन सिखाता था, उससे फिर आपका घर नहीं चल सकता था। तो मेहरबानी कुछ FBR के लोगों की, कुछ इनकम टैक्स के लोग आते थे सीखने मुझसे। तो वो हर साल मेहरबानी करते थे, एक सुवीनियर निकालते थे जिसमें वो कंपनियों से इश्तिहार लेते थे। उस इश्तिहार के पैसे से मेरी जो जगह थी उस जमाने में तो किराए की थी, उसका किराया जाता था और इस तरह चलती थी। एक खातून थी, मैं आपको क्या बताऊं, अल्लाह उसको सेहत दे, इस वक्त वो बीमार है। बहुत बड़ी गायनाकोलॉजिस्ट, जो इंग्लैंड की गायनाकोलॉजिस्ट थी, इंग्लैंड से। और उसका हस्बैंड भी बहुत मशहूर डॉक्टर है। उसने कहा कि डॉक्टर साहब आपके पास पैसे नहीं है कि आप कोई रिसेप्शनिस्ट रख सकें, ज़ाहिर है रिसेप्शनिस्ट भी चाहिए। तो मैं शाम को
6 घंटे के लिए फ्री ऑफ चार्ज। MRCOG, मेंबर ऑफ द रॉयल कॉलेज ऑफ गायनेकोलॉजिस्ट, बहुत बड़ी डिग्री होती है, इंग्लैंड की डिग्री है। वो शाम को बैठा कर दोपहर से शाम तक बैठती थी एज अ रिसेप्शनिस्ट। एक छोटा सा कमरा था, उसने बड़ी कुर्बानी दी। फिर बहुत सारे लोगों ने की। एक तारिक इकराम किसी जमाने में रैकेट एंड कोलमैन के चीफ थे, उनकी बड़ी मेहरबानी, पहला इश्तिहार उन्होंने स्पॉन्सर किया। तो इस तरह कुर्बानी दी। दूसरी कुर्बानी ये दी कि मेरे बहुत बचपन के अजीज दोस्त थे। मैंने देखा कि इस काम में अगर मैं दोस्तों के साथ वक्त गुजारूंगा तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उनकी सोच डिफरेंट थी, मेरी सोच डिफरेंट थी। मैंने उन तमाम दोस्तों को छोड़ दिया। इस तरह नहीं सोचा, मतलब उनसे मिलना जुलना छोड़ दिया, घूमना फिरना, फिल्में देखना, वो सब छोड़ दी और सिर्फ अपने काम में लग गया। तीसरी बड़ी कुर्बानी ये देनी पड़ी कि ज़ाहिर है मैं ज़रा मुख्तलिफ था, मेरी वाइफ मुख्तलिफ थी, हमारे दरमियान बहुत सारे इख्तलाफात थे, नज़रियाती इख्तलाफात थे, मगर फिर भी रिश्ता चला रहा था, इसलिए कि बच्चे छोटे थे। मैं नहीं चाहता था कि अगर हम इस वक्त अलग हो जाएंगे तो बच्चों के जहन पर असर होगा। तो बखूबी निभाता रहा, 20 साल शादी निभाई। जब बच्चे बाहर ही चले गए मेरे पढ़ने के लिए, उस वक्त मैं अलहदा हो गया। मगर उसके बाद फिर मेरे बेटे ने, छोटा बेटा मुर्तज़ा, उसने एक ईमेल मुझे भेजा, कई साल पहले की बात है, कि अब्बू अम्मी चाहती है कि आप उसे तलाक दे दें। मैं तलाक नहीं देना चाहता था, अलहदा होना अलग बात है, मगर तलाक एक ताल्लुक होता है। तो उसने खुद ही कहा कि अम्मी चाहती है और हम चाहते हैं कि आप अम्मी को तलाक दे दें, ताकि आप भी फ्री हो जाए, वो भी फ्री हो जाए। खैर बेटा पाकिस्तान आया, फिर हमने बखूबी जो प्रोसेस होता है तलाक का वो फौरन कर दिया हमने। उस वक्त मुझे याद है कि मौलाना साहब के साथ हम बैठे थे, तो मौलाना साहब ने मुझसे पूछा कि आपकी क्या क्या चीज़ें आपकी वाइफ के पास है जो आप चाहते हैं। तो घर था, फिर एक और मैंने इन्वेस्टमेंट करके एक फ्लैट बुक करवाया था, वो मेरी वाइफ के नाम था। मैं ट्रैवल बहुत करता था, तो जब ट्रैवल करता तो कुछ चीज़ें सोना वगैरह लेके आता, थोड़ा बहुत, ताकि बच्चों की शादी होगी तो काम आएगा। तो मौलवी साहब ने मुझसे पूछा क्या चाहिए, मैंने कहा कुछ नहीं चाहिए, ज़ीरो, आई डोंट वांट एनीथिंग। वो खुश रहे। उसके बाद वो हो गया प्रोसेस में, बाहर आया। मुझे याद है वो मोमेंट मुझे ज़िंदगी भर याद रहेगा। उस वक्त मेरे बच्चे भी, मेरे साथ रिलेशनशिप उनकी अच्छी नहीं थी। अब तो माशाल्लाह बहुत बहुत अच्छी रिलेशनशिप है। तो मैं जब बाहर आया तो वो मौलवी साहब के साथ उनके असिस्टेंट भी थे, सब बाहर आए। तो मुझे वो मौलवी साहब कहते हैं सब कुछ दे दिया, बेटे भी चले गए, तो तुम्हारे पास कौन है? उसको गुरूज भी नहीं थी। मैंने ऐसे उंगली उठाई, मुझे याद है, आसमान में, मैंने कहा अल्लाह है मेरे पास। और वो रब ने फिर ऐसा उठाया, उरूज भी आ गई मेरे पास, सब कुछ आ गया। मुझे जो तकलीफ थी पैसों की वो भी ख़त्म हो गई, और सबसे बड़ी चीज़ है कि मेरे बेटे मेरे पास वापस आ गए। और ये सब्र अल्लाह ने बस दिया था, उसका करम, उसका एहसान, कि सब्र किया मैंने, कुछ नहीं बोला, कोई बात नहीं की। बड़ी तकलीफ उठाई इस मामले में, क्योंकि मेरी बीवी है बहुत, एक्स बीवी थी बहुत, उस सेंस में कि खाना बहुत अच्छा बनाती थी, सफाई का बड़ा ख्याल था। मगर नज़रियाती इख्तिलाफ बहुत बड़ी चीज़ होती है, क्योंकि अगर आपका जहन ना मिले आपके पार्टनर के साथ तो फिर बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। और इसे हमें समझना है कि जहन मिलना चाहिए। दो लोग अगर एक छत के नीचे रहते हैं और फिर उनकी औलाद होती है, तो अगर जहन ना मिले तो बहुत बड़ा। तो हमारा बेसिक इख्तिलाफ जहन की, दुनिया अलग थी, मेरे नज़रियात अलग थे, मेरी वैल्यूज़ अलग थी, उसकी वैल्यूज़ अलग थी। शायद इस वजह से बहुत बड़ा मसला था। बट एनीवे, निभाई उस शादी को भी 20 साल बखूबी निभाई। बच्चे जब इस काबिल हो गए कि वो अपनी ज़िंदगी का फैसला कर सके, तब बच्चों के कहने पे मैंने फिर तलाक दी। उसके बाद हर साल 2 दफ़ा हम जाते हैं, मैं उरुज जाते हैं, बच्चों के साथ घूमते फिरते हैं, मज़े करते हैं, फिर वापस आते हैं। बच्चों से मैंने कहा है कि पाकिस्तान में उस वक्त आना जब हालात ठीक हो जाए। तो ये जी छोटी सी रवादात थी ज़िंदगी की। वो कहते हैं ना कि साला साल की तलाश के बाद ज़िंदगी के चमन से छाटे हैं, आपको चाहिए तो पेश कर दूं मेरे दामन में कुछ कांटे। ज़बरदस्त सर, ज़बरदस्त। और यकीनन आपके जो कांटे हैं वो लोगों के लिए बहुत बड़े एक्सपीरियंसेस साबित होंगे और बहुत तजुर्बात साबित होंगे। हम चाहें तो आपके इस जर्नी से शॉर्टकट मार सकते हैं, और अगर हम आपको फॉलो करें तो वहाँ तक पहुँच सकते हैं। और मोटिवेशन तो है ही आपसे हम सबको, और इंस्पिरेशन भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए तो लोग आपको इतना फॉलो करते हैं। मतलब आपकी फ़ैन फॉलोइंग अपनी जगह है और बहुत पुरानी है। और बेसिकली मैं तो चाह रहा था उरूज मैडम भी आ जाते, तो उरुज एक टीवी शो पे गई है,
ایک ٹی وی شو پہ گئی ہے, اگر آئے گی تو ٹھیک ہے, مگر ایک یہ بھی کر سکتے ہیں کہ عروج جب واپس آ جائے گی میں بات کروں گا, کل پرسوں آپ عروج کو لے لیں ٹھیک ہے, اور آپ الگ بھی سے. ساتھ الگ سے لے لیں گے, کوئی ایسی بات نہیں, آپ ساتھ ہوں تو بھی مزہ آئے گا, اور دیکھیں گے کہ ایک باپ بیٹی میں کیا کنورسیشن چل رہی ہے, اور میں بھی پھر اپنی بیٹی کے ساتھ وہ تو اسی طرح ہیون آف ہیلنگ میں آپ دیکھتے ہی نا ہماری کنورسیشن کیا ہاں ہے. بڑا زبردست چل رہا ہوتا ہے جو شو ہے, اور ایک مزہ آ رہا ہوتا ہے, لگ ہی نہیں رہا ہوتا کہ آپ وہاں ہیں وہ یہاں ہیں ہم یہاں ہیں, ایسا ہم ایک ہی ہال میں ایسا لگ رہا ہوتا ہے. تو یہ تو ایک آپ کے ایک پاور اللہ تعالیٰ نے اللہ کی عطا ہے, اور اللہ آپ کو 100 سال ہزاروں سال کی زندگی دے, بلکہ بس اللہ تعالیٰ جو بھی زندگی دے, زندگی صحت کے ساتھ ہو, ایمان کے ساتھ ہو, خاتمہ ایمان پر ہو, محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد کی محبت دلوں کے اندر ہو, اور یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. باقی دنیا میں آنا جانا کھایا پیا سب ختم ہو گیا, یہ محبت پنجتن پاک کی لے کے اپنے اندر جانا ہے, یہی کام آئے گا آخر میں. تو میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا کیونکہ جی اب بالکل نماز بالکل کا وقت ہونے بالکل والا ہے. آپ سے گزارش بالکل ہے کہ یہ لنک مجھے ضرور بھیج دیجیے گا تاکہ میں اپنے فینس کو اور شاگردوں کو بھیج دوں عباس, اور عروج سے میں بات کروں گا. اٹ واز ونڈرفل, مجھے بہت خوشی ہوئی. آپ سنتے رہے, میرے پاس اکثر ہوسٹ ایسے ہوتے ہیں جو سنتے نہیں ہیں, وہ اپنی باتیں کرتے ہیں. ہوسٹ یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں کتنا جانتا ہوں, اور اسی لیے میں نے بہت سارے پروگرام ٹی وی پہ جانا بھی بند کر دیا جہاں ہوسٹ اپنی قابلیت کا اظہار کرتے ہیں. جب آپ کسی کو بلاتے ہیں تو آپ اس کی سنیں وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے. تو مجھے لنک بھیج دیجیے گا, اور میں ڈیفینیٹلی عروج سے بات کروں گا, وہ آپ سے کنیکٹ ہو جائے گی. تو ہو سکتا ہے ایک دن کے بعد ہم واپس, دن کے وقت ہمارے پاس یہ ٹائم بڑا سوٹیبل ہے 12 o'clock, کیونکہ اس کے بعد پھر ہمارے پاس نماز اور اس کے بعد پھر مختلف چیزیں ہوتی ہیں. تو ڈیفینیٹلی اپنی والدہ کو میرا سلام کرنا, اپنی وائف کو اور بیٹی کو بہت بہت پیار. میں نے تصویر دیکھ لی, اور مجھے لنک بھیج دیجیے گا. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ سر. تھوڑا سا آپ سے معذرت چاہوں گا, اس لیے کہ بیچ میں تھوڑا سا یا تو آپ کی طرف سے یا میری طرف سے انٹرنیٹ, آئی ایم شیور میری طرف سے ہوا تھا, تو وہ تھوڑا سا بیچ میں بلیک اسکرین آئی ہے کیونکہ انٹرنیٹ بینڈ وڈ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا, لیکن اس کے بعد پھر کنٹینیو ہوا ہے. وہ 1 منٹ کا یا آدھے منٹ کا کوئی بیچ میں اسپین ہے, اور میں انشاءاللہ تھینک یو سو ویری مچ. میں اب بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا, اور آپ نے ٹائم دیا اتنے مصروف شیڈیول میں سے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا, اور لو یو, گاڈ بلیس یو. جزاک اللہ سر, جزاک اللہ. پاکستان پائندہ باد. پاکستان پائندہ باد. جزاک اللہ سر. السلام علیکم, ٹیک کیئر, اینڈ انشاءاللہ دوبارہ کال کروں گا, ضرور آئیے گا سر. ضرور ضرور. تھینک یو سر.